साहब, हम इनसे जानते हैं कि यूनिवर्सिटी कैंपस कहाँ होना चाहिए। जी, चूनिया में होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि चूनिया इंतहाई मौजूद जगह है। कैंपस चूनिया ही बनना चाहिए। बेसिकली तो चूनिया यूनिवर्सिटी स्टार्ट ही चूनिया में होनी चाहिए। यूनिवर्सिटी चूनिया में ही होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। 49 न्यूज़ के प्रोग्राम आज का पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यासिन शाकिर। नाज़रीन, चूनिया पंजाब की बड़ी और पुरानी तहसीलों में से एक है। बदकिस्मती से इसे हमेशा नज़रअंदाज किया जाता रहा है और इसकी बड़ी वजह मकामी क़यादत का फुक़दान है। आज भी पंजाब यूनिवर्सिटी के सब कैंपस की क़याम की बाज़गश सुनाई दे रही है, लेकिन उसके ऊपर भी तमाम के तमाम इलाका जात बटे हुए हैं। हर कोई चाहता है कि ये कैंपस उनके यहाँ कायम हो, लेकिन ये क्यों ना एक ऐसी जगह कायम हो जाए जहाँ पे आसपास के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके। आइए हम इस बारे में अवाम की राय जानते हैं। अवाम क्या समझते हैं कि ये किस जगह कायम होना चाहिए और उससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके। आइए हम आपको अवाम के पास लिए चलते हैं। जी, हमारे साथ मौजूद हैं सोहेल हाकम, काउंसलर हैं ये, और इनसे हम जानेंगे, चूँकि ये अवामी नुमाइंदे हैं, कि इनका क्या ख्याल है यूनिवर्सिटी कैंपस के हवाले से। ये क्या समझते हैं कि उसे कहाँ बनना चाहिए। जी सोहेल हाकम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि चूनिया इंतहाई मौजूद जगह है और यहाँ सूबाई गवर्नमेंट का सैकड़ों तकरीबन एकड़ रकबा यहाँ पे मौजूद है। और अब ये यूनिवर्सिटी का कैंपस जो कि वज़ीर-ए-आज़म ने यहाँ पे मंजूर करवाया था, और अब ये पता नहीं क्या सुन रहे हैं, कभी उधर जा रहा है कभी उधर जा रहा है। इस लिहाज से हमारी तो ये राय क्या है, हम इस पर एहतजाज करेंगे बहुत ज़्यादा। हर तरह का यहाँ पे जो है ना, अगर चूनिया में ये ना बना, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि इसको बिल्कुल चूनिया में बनाया जाए और किसी और जगह पर शिफ्ट ना किया जाए। कैंपस चूनिया ही बनना चाहिए। अगर पत्तों की बनता है, कोट राधा किशन बनता है, या इलाहाबाद या कंगनपुर, तो बिल्कुल सूट नहीं करता। चूनिया सेंटर है और पूरे ये तहसील को कवर कर लेगा, तो इसलिए चूनिया ही बनना चाहिए। चूनिया पुरानी तहसील है, इस तहसील के साथ तो पहले ही बड़ी ज़्यादतियाँ हो चुकी हैं। इसको छोटा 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 करते गए हैं, इसका कोई वाली वारस नहीं है। इसलिए जो भी प्रोजेक्ट आता है पत्तों की चला जाता है या किसी दूसरे शहर चला जाता है। तो इसलिए हम सब की राय है कि ये कैंपस यूनिवर्सिटी कैंपस चूनिया में ही बनना चाहिए। जी तहसील चूनिया ना जी, एक तारीखी अहमियत का अमल है। इनके विच ही जड़ा ना जी यूनिवर्सिटी का क्याम होना चाहिए। चूनिया शहर की तरक्की जी ना जी, वो पिछले कई अदवार तो जी है ना जी इनू महरूम रखा गया है कई चीज़ों तो। पिछले दौरे हुकूमत के विच इत्थों हाईवे के दफ्तर चले गए, बिल्डिंग डिपार्टमेंट चला गया। इस तहसील नू जिहड़ा ना जी कमज़ोर किया गया, संगोड़िया गया। बेसिकली तो चूनिया यूनिवर्सिटी स्टार्ट ही चूनिया में होनी चाहिए। मतलब चूँकि दो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर, वो चूनिया में ही जो उन्होंने ऐलान किया बाकायदा तौर पे, ठीक है। और यहाँ पे यूनिवर्सिटी इसीलिए होनी चाहिए कि आप देखें, अभी हम कसूर डिस्ट्रिक्ट कसूर की 4 तहसीलें हैं, ठीक है। फ़र्स्ट ऑफ ऑल कसूर, सेकंड कोट राधा किशन है, ठीक है, थर्ड पे पत्तों की है और फोर्थ पे चूनिया है, ठीक है। अब चारों तहसीलों का जो सेंटर पॉइंट है वो चूनिया है। आप गूगल कर लें, आप जो दोस्त देख रहे हैं वो आप गूगल करें, आपको नज़र आएगा कि चूनिया इज़ द सेंटर पॉइंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट कसूर। अगर चूनिया अभी भी डेवलप नहीं कर सकता तो ये कभी भी नहीं डेवलप करेगा। ये हमेशा से पिसमानदगी में जाता रहा है और अब भी ये जा रहा है। चूनिया में अगर यूनिवर्सिटी बनती है तो आप देखें कि पत्तों की, ठीक है, कंगनपुर से, ठीक है, और जितने भी एरियाज़ हैं, हुजरा से, खुडियाँ से, लोग इजीली यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है। ये कहीं से भी आप देखें ना, किसी भी पॉइंट से आप देखें, किसी भी पॉइंट से सर, तो यूनिवर्सिटी है ना जो वो चूनिया में आती है, ठीक है। अगर किसी और सिटी में जाती है सर, तो चूनिया के साथ तो पहले सर बहुत ज़्यादा जो वो है, वो एक जो लावारिसों वाला सलूक हो चुका है। तो सर ना खुदा रहा चूनिया के साथ ना वो लावारिसों वाला सलूक ना किया जाए, चूनियों के साथ अपनों वाला सलूक किया जाए। डेट्स ऑल, थैंक यू सर। चूनिया में यूनिवर्सिटी की जो सबसे मेन रीज़न मेरे ख्याल में है वो ये है कि हमारा शहर जो है ये काफ़ी ज़्यादा शहरों के सेंटर में आता है, मरकज़ में आता है। काफ़ी ज़्यादा सराउंडिंग में 15-20 किलोमीटर के करीब हमारे छोटे बड़े शहर हैं, तहसीलें हैं, टाउन्स हैं। उनमें हज़ारों लोग जो हैं, लड़के लड़कियां जो हैं, वो पढ़ने जाते हैं, आउट ऑफ सिटी जाते हैं, लाहौर जाते हैं या किसी और बड़े शहर में जाते हैं। तो अगर हमारे शहर में यूनिवर्सिटी बन जाती है तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यही होगा, ख़ास तौर पे फ़ीमेल जो स्टूडेंट्स हैं उनको सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि उनको घर के करीब जो है एक ईजी एक्सेस मिल जाएगी।
تو آئی تھنک سب سے بڑا یہی فائدہ ہے کہ ایک آسان رسائی کے طور پہ ایک یونیورسٹی مل جائے گی، اور پوسٹ گریجویشن کے لیے، ہائر ایجوکیشن کے لیے یہ بہت ہی ضروری ہے کہ یونیورسٹی چونیا میں ہی بنی جائے۔ پیشے کے لحاظ سے میں ایجوکیشنسٹ ہوں، یونیورسٹی چونیا میں ہی ہونی چاہیے کیونکہ چونیا میں تعلیمی پسماندگی بہت زیادہ ہے۔ یہاں پہ جو کالجز ہیں وہ صرف انٹر لیول تک ہیں، کوئی ڈگری اوارڈنگ ادارہ نہیں ہے، تو ڈگری اوارڈنگ ادارے کے لیے اور تعلیمی پسماندگی دور کرنے کے لیے یونیورسٹی کا قیام چونیا میں انتہائی ضروری ہے۔ میرے خیال سے چونیا میں یونیورسٹی ہونے کا مقصد ایک یہ بھی ہے کہ یہاں پہ جو میرے جیسے، میں اور مجھ جیسے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو 100 کلومیٹر طے کر کے لاہور میں جا رہے ہیں صرف ایک ایجوکیشن کے لیے، اور وہاں پہ جا کے صرف وہاں پہ ایجوکیشن کے نہیں برداشت کر رہے وہ اخراجات، وہ ہاسٹل کے بھی اور وہاں پہ ٹرانسپورٹ کے بھی اور وہاں پہ رہنے کے، کھانے پینے کے، وہ جس سے اکثر لوگ جو ماں باپ برداشت نہیں کر سکتے۔ اور چونیا کا جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو ابھی یونیورسٹی کی ضرورت بھی ہے، باہر جا کے پڑھنا مشکل بھی ہو رہا ہے، تو ادھر ادھر کے علاقے ٹھینگ موڑ، الہ آباد اور کھڑیاں وغیرہ کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان سب کے لیے چونیا شہر کے اندر یونیورسٹی اگر بنا دی جائے تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہوگی اور اس کو بنا دیا جانا چاہیے۔ ہمارے علاقے کی جو بچیاں ہیں وہ دور نہیں جا سکتی، تو لہٰذا یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے ہی علاقے میں کوئی انٹرس کے بعد جو تعلیم ہے وہ یہاں پہ دی جائے۔ تو ہم نے جو دیکھا ہے کہ چونیا کے بچوں کو ایف ایس سی کے بعد بہت زیادہ پرابلم فیس کرنے کو پڑتی ہیں، کیونکہ کچھ بچے افورڈ نہیں کر سکتے، ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، لاہور رہ نہیں سکتے، تو اور اپنی اسٹڈی درمیان میں چھوڑ دیتے ہیں، اور ان کے لیے ہمیں چاہیے چونیا میں یونیورسٹی بنائیں، جو چونیا کا پہلا حق ہے، کیونکہ چونیا ڈسٹرکٹ قصور کی سب سے پرانی تحصیل ہے، اور یہاں بھی یونیورسٹی ہونی چاہیے تاکہ ہمارے بچوں کو جو پرابلم فیس کرنا پڑتی ہیں وہ نیکسٹ نہ کرنا پڑے۔ جی، تو چونیا کو یونیورسٹی کی اس لحاظ سے بھی ضرورت ہے کہ چونیا میں قبضہ گروپ ماشاءاللہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں پہلے ہی، اتنی ساری سرکاری زمین واقدار کروائی ہے، میرا خیال تقریباً 20,000 کنال ادنان بدر صاحب نے واقدار کروائی ہے زمین، وہ اس پہ تقریباً 400 یونیورسٹیاں بن سکتی ہیں تقریباً کم از کم ایک تو لازمی ملنی چاہیے نا چونیا کو۔ اور میں ایک دکاندار بندہ ہوں، نہ تو یہاں کاروبار اور نہ یہاں تعلیم ہے، بس تو لہٰذا ہماری یہ خواہش ہے کہ چونیا میں ہونے چاہیے، یونیورسٹی کا کیمپس بننا چاہیے اور اس سے یہ علاقہ بڑا مستفید ہوگا۔ یونیورسٹی کیمپس جو ہے نا، پنجاب یونیورسٹی کیمپس، وہ بیسیکلی تحصیل چونیا میں ہونا چاہیے۔ یہ تحصیل چونیا جو نا یہ سینٹر میں ہے۔ ہمارے ساتھ ملک سہیل احمد صاحب ہیں، یہ پریزیڈنٹ ہیں پریس کلب کے، ہم ان کی رائے جانتے ہیں کہ یہ کیا فرماتے ہیں، ان کی کیا رائے ہے کہ یونیورسٹی کا کیمپس کہاں ہونا چاہیے۔ جی ملک صاحب۔ جی، تحصیل چونیا جو یہ بہت قدیم تحصیل ہے، اور شروع سے ہی تحصیل چونیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اور اس کا احتسال کیا جا رہا ہے، دور دراز سے لوگ آتے ہیں، وہ لاہور جاتے ہیں، تو یہی گزارش ہے جو سیاستدانوں سے اور حکومت وقت سے، جو تحصیل جو کیمپ ہے یونیورسٹی کا وہ چونیا میں بننا چاہیے۔ جی یہ یونیورسٹی تحصیل چونیا بہت پرانی تحصیل ہے جی، اتنے ساری اپنا لڑکے کی ضرورت ہے جی، اسی چاہنے ساری ہے کہ یونیورسٹی اتنے چونیا ہونی چاہیے، اتنے ہے نہیں جی، اتنے موقع یونیورسٹی چونیا ہونا چاہیے۔ ارشد پاشا صاحب اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، اور ارشد پاشا صاحب ایک سماجی ورکر ہیں، یہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، اور یہ بہت ساری خدمات سر انجام دیتے ہیں۔ ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ جو پنجاب یونیورسٹی کا سب کیمپس ہے وہ کہاں بننا چاہیے، اور اگر یہ چونیا کا کہتے ہیں تو چونیا کیوں بننا چاہیے۔ جی ارشد پاشا صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ چونیا ہمیشہ سے ہی محرومی کا شکار رہا ہے، کوئی بھی معاملہ ہو چونیا کو ہمیشہ نظر انداز کیا گیا، اور میری جو پنجاب گورنمنٹ ہے ان سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ چونیا سب کیمپس جو پنجاب یونیورسٹی کا بنانے کا ارادہ رکھتی ہے، چونیا سب سے بیسٹ آپشن ہے، وہ اس حوالے سے کہ ڈسٹرکٹ قصور کا جو مین سینٹر بنتا ہے وہ چونیا سٹی ہی بنتا ہے۔ تو آپ باقی جو ہمارے سٹیز ہیں، کوٹ رادھا کرشن ہے، پتو کی ہے، الہ آباد ہے، ادھر سے کھڈیاں خاص ہے، چھنگا منگا، مطلب وہ سب کو جو ہے 12 14 کلومیٹر کے فاصلے پہ جو ہے وہ چونیا کی مسافت ہوگی۔ تو میری تمام جو ہے پنجاب گورنمنٹ کے جو نمائندے ہیں، کرنل ہاشم ڈوگر صاحب اس میں انوالوڈ ہیں، تو میری ریکویسٹ ہے ان سے کہ چونیا کو پریفر کیا جائے۔ جی ناظرین، آپ تک ہم نے عوامی رائے پہنچائی۔ عوام کا کہنا اور ماننا یہ ہے کہ یونیورسٹی کا قیام چونیا شہر میں ہی عمل میں لایا جائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ مقامی قیادت اور مقتدر حلقے عوامی رائے کا احترام کریں گے،
اسی کے ساتھ اپنے میزبان یاسین شاکر کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔